अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। पिछली वीडियो में ये बताया था कि किस तरह सुल्तान गयासुद्दीन हज़रत निज़ामुद्दीन औलिया रहमतुल्लाह अलैह को अपने दरबार में अपने मुफ्ती आज़म से बहस और मुबाहिसे के लिए बुलाता है कि हज़रत रहमतुल्लाह अलैह कवाली सुनते हैं जो शरीयत के ख़िलाफ़ है। तो वो मुकालमा अब मैं इस वीडियो में बयान करती हूँ। जब सब लोग मजलिस में बैठ चुके तो सुल्तान गयासुद्दीन ने मुफ्ती आज़म की तरफ देखा। उन्होंने जरा गला साफ करके और कुछ सोचकर यूं मुनाजरे का आगाज किया। मुफ्ती आज़म कहते हैं, आपका नाम मौलाना निज़ामुद्दीन है? सुल्तानुल मशाइख कहते हैं, हाँ। क्या आप मुसलमान हैं? मुफ्ती आज़म पूछते हैं। सुल्तानुल मशाइख कहते हैं, अल्हम्दुलिल्लाह मैं मुसलमान हूँ। मुफ्ती आज़म कहते हैं, क्या आप हनफी हैं? सुल्तानुल मशाइख, हाँ, मैं अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह की तकलीद करता हूँ और हनफी हूँ। मुफ्ती आज़म, क्या आप गाना सुनते हैं? सुल्तानुल मशाइख रहमतुल्लाह अलैह, हाँ, मैं एक गाना सुनता हूँ। मुफ्ती आज़म, इस गाने में बाजे भी होते हैं? सुल्तानुल मशाइख कहते हैं, कभी होते हैं और कभी नहीं होते। मुफ्ती आज़म कहते हैं, वो गाना घर के अंदर मुख्फी तरीके से होता है? सुल्तानुल मशाइख जवाब देते हैं, घर के अंदर भी और मजलिस आम में भी दोनों तरह सुनता हूँ। मुफ्ती आज़म पूछते हैं, कोई दलील इस तरह गाना सुनने के जवाज में आपके पास है? सुल्तानुल मशाइख रहमतुल्लाह अलैह कहते हैं, बुखारी शरीफ में सही हदीस मौजूद है। रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने मदीने के अंसार की लड़कियां दफ बजा बजा कर गा रही थीं और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनका गाना सुन रहे थे। इतने में हजरत उमर रज़ी अल्लाह अन्हो वहां आ गए और उन्होंने इन लड़कियों को गाने बजाने से रोका। इस पर हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हजरत उमर रज़ी अल्लाह अन्हो से फरमाया, इन लड़कियों को गाने बजाने से ना रोको कि आज इनकी ईद का दिन है और हर कौम का एक ईद का दिन होता है। मुफ्ती आज़म कहते हैं, तुमको रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस से क्या वास्ता? तुम हनफी हो और अबू हनीफा का मशरब रखते हो, तो अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह का कौल और दलील पेश करो। सुल्तानुल मशाइख रहमतुल्लाह अलैह कहते हैं, सुभान अल्लाह, मैं रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का कौल पेश करता हूँ और तुम एक उम्मती का कौल मांगते हो। अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह कौन थे जिनका कौल रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कौल के मुकाबले में पेश करूं? जो कौम रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कौल के मुकाबले में एक उम्मती का कौल मांगती है, वो इससे नहीं डरती कि वो जिला वतन हो जाए, कहत में मुब्तला हो और उसका शहर बर्बाद और वीरान हो। अगर हम तारीख पढ़ें तो हमें मालूम होता है कि इस मुकालमे के 4 साल के बाद दिल्ली शहर कहत और वबा से वाकई तबाह हो गया था। जब सुल्तान मोहम्मद तुगलक ने अपना दारुल सल्तनत देवगीर मुंतकिल किया तो इस सिलसिले में उल्मा भी तरह तरह की मुसीबतों में मुब्तला हुए। हजरत रहमतुल्लाह अलैह का ये जवाब सुनकर मुफ्ती आज़म बादशाह और हाजरीन को इश्ताल दिलाते हुए कहता है, खुदा की पनाह, ये शख्स हामी शरीयत और नासिर फ़िक़ा हनफी बादशाह की मौजूदगी में इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह की तौहीन करता है और कहता है कि अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह कौन थे, हालांकि अभी इसने कहा था कि मैं हनफी हूँ और इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह का मुक़लिद हूँ। मुफ्ती आज़म की हिकमत कारगर हुई, यानी उसकी चाल कामयाब हुई। जितने उल्मा उसके साथ थे सब ने बिगड़ बिगड़ कर गुस्से के लहजे में कहना शुरू किया कि इसने एक इमाम की तौहीन की है। आवाजें आती थीं, ये शख्स मुजरिम है, ये शख्स गुस्ताख है। वो ये सब बातें हजरत रहमतुल्लाह अलैह को कह रहे थे। मुफ्ती आज़म और फरजाम बादशाह से कहते हैं, आप हुक्म दीजिए कि शेख गाना सुनने से तौबा करें और आइंदा कभी गाना ना सुने। सुल्तानुल मशाइख रहमतुल्लाह अलैह कहते हैं बादशाह को, आपको ऐसा गलत हुक्म नहीं देना चाहिए। मुफ्ती आज़म कहते हैं, मैं अपने इख्तियार से काम लेकर तुमको रोकूंगा। सुल्तानुल मशाइख रहमतुल्लाह अलैह कहते हैं, अपने चंद रोजा इख्तियारात पर घुमंड ना करो, वो बहुत जल्द फना हो जाएंगे। यहाँ पे आप लोगों को ये बताती हूँ कि इस मुकालमे के 12 दिन के बाद मुफ्ती आज़म को अपने ओहदे से माजूल कर दिया गया था।
سلطان المشائخ جب یہ کہتے ہیں مفتی اعظم کو کہ اپنے چند روزہ اختیارات پر گھمنڈ نہ کرو، وہ بہت جلد فنا ہو جائیں گے، تو مفتی اعظم اور شیخ زادہ فرجام اور لوگ شور و غل مچانا شروع کر دیتے ہیں، جس پر بادشاہ انہیں کہتا ہے کہ شور و غل نہ مچاؤ، شیخ کی دلیل کا جواب دو۔ یک سلطان کو خبر دی گئی کہ ملتان سے حضرت شیخ بہاؤالدین ذکریہ ملتانی رحمۃ اللہ علیہ کے پوتے شیخ علم الدین سہروردی رحمۃ اللہ علیہ تشریف لائے ہیں۔ بادشاہ ان کی تعظیم کے لیے کھڑا ہو گیا۔ حضرت رحمۃ اللہ علیہ نے بھی تعظیم دی، ہم سب بھی کھڑے ہو گئے۔ شیخ مجلس میں آئے اور حضرت رحمۃ اللہ علیہ کو وہاں دیکھا تو بادشاہ سے پہلے آپ رحمۃ اللہ علیہ سے مصافحہ کیا اور حضرت رحمۃ اللہ علیہ کے قریب ہی بیٹھ گئے۔ بادشاہ شیخ سے یوں مخاطب ہوا، وہ کہتا ہے اس وقت شیخ نظام الدین بدایونی رحمۃ اللہ علیہ کو مناظرے کے لیے بلایا گیا ہے۔ شیخ زادہ فرجام اور میری حکومت کے حاکم شرع نے میرے ہاں دعویٰ کیا تھا کہ شیخ نظام الدین بدایونی رحمۃ اللہ علیہ گانا سنتے ہیں اور امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کے مطابق گانا سننا حرام ہے، اس لیے میں نے ان کو یہاں بلایا ہے تاکہ وہ اس دعوے کا جواب دیں جو ان کے خلاف کیا گیا ہے۔ آپ بھی ابھی حج کر کے آئے ہیں اور اسلامی ملکوں کی سیاحت بھی کی ہے، مجھے بتائیے کہ وہاں آپ نے کیا دیکھا؟ شیخ علم الدین رحمۃ اللہ علیہ کہتے ہیں میں نے وہاں دیکھا کہ بعض مشائخ گانا سنتے ہیں اور بعض نہیں سنتے۔ بادشاہ کہتا ہے میں یہ سوال نہیں کرتا کہ مشائخ کیا کرتے ہیں، میرا سوال یہ ہے کہ ان اسلامی ملکوں کے بادشاہ مشائخ کو گانا سننے سے روکتے ہیں یا نہیں۔ شیخ علم الدین کہتے ہیں میں نے کسی اسلامی ملک میں کسی مسلمان بادشاہ کو گانے سے روکتے ہوئے نہیں دیکھا۔ میری ذاتی رائے بھی یہ ہے اور میں نے اس پر ایک کتاب بھی لکھی ہے کہ جو ذوق قلب سے گانا سنتے ہیں ان کے لیے گانا جائز ہے، اور جو لوگ نفس کی ہوس کے لیے گانا سنتے ہیں ان کے لیے گانا ناجائز ہے، اور اسی لیے کہا گیا ہے جو لوگ گانا سننے کے اہل ہیں ان کے لیے گانا سننا حلال ہے، اور جو اس کی اہلیت نہیں رکھتے ان کے لیے گانا سننا حرام ہے۔ میں یقین کے ساتھ کہتا ہوں کہ شیخ نظام الدین رحمۃ اللہ علیہ اور ان کے مرید اور خلفاء قلب کے ذوق کے لیے سنتے ہیں، اس لیے ان کے لیے گانا سننا جائز ہے۔ ان کی یہ بات سن کے بادشاہ کہتا ہے میں حکم دیتا ہوں کہ شیخ نظام الدین بدایونی رحمۃ اللہ علیہ کو اور ان کے مریدوں کو اور ان کے خلفاء کو گانا سننے اور گانے کی مجلسیں کرنے سے میری حکومت کا کوئی آدمی نہ روکے۔ یہ کہہ کر بادشاہ اٹھا اور حضرت شیخ علم الدین رحمۃ اللہ علیہ کا ہاتھ پکڑ کر اپنے محل کی طرف چلا گیا، مگر شیخ زادہ فرجام، مفتی اعظم اور ان کے ساتھیوں نے شور مچانا شروع کیا اور حضرت رحمۃ اللہ علیہ کی شان میں گستاخانہ الفاظ کہنے لگے۔ ان کے قریب جو علماء بیٹھے تھے انہوں نے خنجر اور چھریاں نکال لی اور حضرت رحمۃ اللہ علیہ پر حملہ کرنے کا ارادہ کیا۔ یہ دیکھ کر مولانا فخر الدین زرادی اور قاضی سید محی الدین کاشانی پیچھے سے آگے آ گئے۔ قاضی صاحب نے شیخ زادہ فرجام سے کہا تجھ کو شرم نہیں آتی کہ تجھے حضرت رحمۃ اللہ علیہ نے پالا پوسا اور لکھایا پڑھایا اور آج تو انہی کے خلاف یہ شرارتیں کر رہا ہے؟ راجکمار ہردیو کہتے ہیں کہ میں، خواجہ سید محمد، خواجہ موسیٰ اور خواجہ رفیع الدین ہارون حریفوں کی چھریاں اور خنجر دیکھ کر حضرت رحمۃ اللہ علیہ کے سامنے کھڑے ہو گئے۔ ہم نے بھی میان سے خنجر نکال لیے، لیکن حضرت رحمۃ اللہ علیہ نے ہم سب کو بھی روکا اور قاضی صاحب سے بھی فرمایا کسی سے کچھ نہ کہو، جس برتن میں اس کے ظرف سے زیادہ چیز ڈالی جاتی ہے وہ چیز چھلک جاتی ہے۔ یہ سن کر حریف خاموش ہو گئے۔ حضرت رحمۃ اللہ علیہ وہاں سے اٹھے اور خانقاہ واپس آ گئے۔ انشاءاللہ باقی نیکسٹ ویڈیو میں الصلاۃ والسلام علیکہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔ السلام علیکم رحمۃ اللہ وبرکاتہ۔